मोहब्बत लाख पर्दे में तो बदनाम होती है। इत्तेफाक से हमारे सत्तार भाई के समझी गई। ये फैयाज भाई के हवाले से मैं किसी और को या फैयाज भाई को ही हाजिर कर देता हूँ कि मोहब्बत लाख पर्दे में तो बदनाम होती है। तुम्हें भी याद होगा मिस्र की जो भी कहानी है, मियाँ वहाँ यूसुफ जवान थे और जुलेखा पर बुढ़ापा था, यहाँ यूसुफ पर बूढ़े और जुलेखा पर जवान थे। अब माहौल थोड़ा संजीदा बनाएंगे तो हमारे बीच में बड़ा महत्वपूर्ण नाम हमारा छोटा भाई जो कि बॉम्बे से हमारे साथ में चल के यहाँ तक आया है और पिछले 3 साल से कंटिन्यू जब यहाँ मुशायरे का इनेकाद होता है तो मखसूस तरीके से आलम निज़ामी तो हम लोग यहाँ लेकर जाते हैं, हमारा छोटा भाई है। मैं दावत दूंगा आलम निज़ामी को कि माइक पर तशरीफ लाए और अपनी बेहतरीन गज़लों से हमें और आपको महसूस करें। आलम निज़ामी दोस्तों आपको जाग कर गया थोड़ा तालीम कर रहा है हमारे शायद हाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम। सत्तार भाई मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, सत्तार भाई मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अगले साल से इस मुशायरे में निज़ामत जो है गालिब भाई नहीं करेंगे। यहाँ जितने लोग आते हैं सारी तालियाँ गालिब भाई के लिए बजा देते हैं और हम शायरों को हमारा हक़ नहीं मिल पाता। एक बार फिर आपकी मोहब्बतों को सलाम करने का मौका मिला, इस सरज़मीन को सलाम करने का मौका मिला, जिसके लिए मैं अपने करम फरमा बड़े भाई जनाब गालिब शेख साहब, हाजी अब्दुल सत्तार खान साहब, फैज़ान मलिक, गुड्डू भाई, सिराज भाई, मुंबई से आए हुए तमाम लोगों का तहे दिल से ममनून हूँ, मशकूर हूँ। इन्हीं की दुआओं के साथ 4 मिसरों से अपना शेरी सफ़र शुरू कर रहा हूँ। डाइस पर मेरे बहुत ही मोहतरम जनाब हाशिम फिरोज़ाबादी साहब, मिसम गोपालपुरी साहब, वसीम रामपुरी, काबिज भाई, सबकी दुआएं चाहता हूँ, शेर हाजिर करता हूँ। मुलाज़ा फरमाएँ, बहुत नाजुक तबीयत का शायर हूँ, चाहता हूँ एक संजीदा माहौल मुझे दें और इसी माहौल में मैं शेर पेश करूँ। 4 मिसरे पेश करता हूँ, मुलाज़ा फरमाएँ। तुम चरागों से लहू में रोशनी पैदा करो, लहू में रोशनी पैदा करो। अगर कोई सच्ची बात मैं इस मुशायरे में कह दूँ तो कोई शख्स खामोश नहीं बैठना चाहिए। अभी तक मुशायरा नहीं बना है। अब यहाँ से आप मेरा साथ दें और यहाँ से मुशायरे को मुशायरा बनाएं। मैं आपकी दुआएं चाहता हूँ, बतौर ख़ास मुलाज़ा फरमाएँ। तुम चरागों में लहू से रोशनी पैदा करो, कौम मुर्दा हो रही है जिंदगी पैदा करो, कौम मुर्दा हो जिंदगी पैदा करो, अपने बच्चों को खिला कर मोमिनों रिज़्क़े हलाल, उनके दिल में जज्बे इब्ने अली पैदा करो, उनके दिल में जज्बे इब्ने अली पैदा करो। बहुत बहुत शुक्रिया हज़रात, आपकी मोहब्बतों को सलाम करता हूँ, आपके खुलूस को सलाम करता हूँ। आपने इस मुशायरे को मुशायरा बनाया, फिर हाजिर करता हूँ, मुझे हुक्म है बतौर ख़ास मोहब्बतों के साथ मुलाज़ा फरमाएँ। तुम चरागों से लहू में रोशनी पैदा करो, तुम चरागों में लहू बहुत शुक्रिया।
تم چراغوں میں لہو سے روشنی پیدا کرو، قوم مردہ ہو رہی ہے زندگی پیدا کرو، اپنے بچوں کو کھلا کر، اپنے بچوں کو کھلا کر مومنوں رزق حلال، ان کے دل میں جذبہ ابن علی پیدا کرو، ان کے دل میں جذبہ ابن علی پیدا کرو، خود بھی بک جائیں گے اور یہ بیچ دیں گے قوم کو۔ عمران بھائی بتا رہے ہیں خود بھی بک جائیں گے اور یہ، ارشاد خان صاحب بیٹھے ہوئے تھے، میں ان کو سنانا چاہتا تھا، اتفاق سے وہ چلے گئے، آپ لوگ ان تک پہنچا دیجئے گا، ملاحظہ فرمائیں۔ خود بھی بک جائیں گے اور یہ بیچ دیں گے قوم کو، قوم کے ان رہبروں میں قومی جذبہ بھیج دے، سر اٹھانے لگ گئے ہیں پھر صلیبی، اے خدا رہنما کو صلاح الدین جیسا بھیج دے، رہنما کو صلاح الدین جیسا بھیج دے، رہنما کو صلاح الدین جیسا بھیج دے۔ پیکی والوں آپ داد تو دے رہے ہیں لیکن بہت پھیکی پھیکی داد دے رہے ہیں، میں جانتا ہوں پیکی والے بہت ہی زندہ دل لوگ ہیں اور بڑی زندہ دلی کے ساتھ داد دیتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ایک بار جتنے بھی مرد حضرات یہاں اس مشاعرے میں تشریف رکھتے ہیں زوردار تالیوں سے ہاتھ اٹھا کر میری حوصلہ افزائی فرما دیں، میں شعر حاضر کروں۔ بس اتنے ہی مرد ہیں پیکی میں، اور تمام لوگ اپنے آپ کو مرد نہیں سمجھتے۔ میں ایک بار پھر جتنے لوگ اس مشاعرے میں مرد حضرات سے گزارش کر رہا ہوں کہ جتنے لوگ یہاں تشریف رکھتے ہیں سب ہاتھ اٹھا کر تالیاں بجاتے ہیں۔ ابھی بھی کچھ لوگوں کو شک ہے، بہرحال رفتہ رفتہ سمجھ جائیں گے۔ پیش کرتا ہوں بطور خاص، ملاحظہ فرمائیں۔ دور حاضر میں ہمارے صبر کو دیکھ کر، ہمارے خلوص کو دیکھ کر لوگوں کو یہ غلط فہمی ہو گئی ہے کہ ہم کہیں نہ کہیں دبتے ہیں، ڈرتے ہیں۔ میں ان کی غلط فہمی اس ڈائز سے دور کرنا چاہتا ہوں۔ عمران بھائی بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ موت ہم اہل صداقت کے لیے ایک کھیل ہے، موت سے ہم کو کبھی کوئی ڈرا سکتا نہیں، موت سے ہم کو کبھی کوئی ڈرا سکتا نہیں، زندہ ہو جاتے ہیں مر کر ہم خدا کی راہ میں، ہم مجاہد ہیں ہمیں کوئی مٹا سکتا نہیں، ہم مجاہد ہیں ہمیں کوئی مٹا سکتا نہیں، ہم مجاہد ہیں ہمیں کوئی مٹا سکتا نہیں، مانا ہے تم میں عمارت کو گرانے کا ہنر، ہم عمارت کی مگر اے زلزل و بنیاد ہیں،
سامنا کرتے ہیں ڈٹ کے وقت کے نمرود کا، اے زمانے ہم خلیل اللہ کی اولاد ہیں، اے زمانے بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے بھائی، کیا بات ہے، بہت اچھا ہے، بہت بہت شکریہ۔ میں آپ کے حکم کی تعمیل کرتا ہوں، دوبارہ پیش کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ مانا ہے تم میں عمارت کو گرانے کا ہنر، ہم عمارت کی مگر اے زلزل و بنیاد ہیں، سامنا کرتے ہیں ڈٹ کے وقت کے نمرود کا، اے زمانے ہم خلیل اللہ کی اولاد ہیں، اے زمانے ہم خلیل اللہ کی اولاد ہیں۔ بہت بہت شکریہ حضرات۔ دوستو، آج پورے ہندوستان میں مہنگائی کا جو حال ہے کہ دال کے سامنے بھی ہماری دال نہیں گلتی، اور درمیان میں کانے کا بھی وعدہ ہو گیا تھا عمران بھائی، اور حکومت اس طرف توجہ دینے کے بجائے اس ملک کو سنوارنے میں لگی ہوئی ہے، سجانے میں لگی۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں اس مجمع میں کتنے لوگ مہنگائی سے پریشان ہیں۔ 4 مصرے حاضر کرتا ہوں، اگر آپ کے جذبات کی ترجمانی ہو جائے تو کوئی شخص خاموش نہیں بیٹھنا چاہیے۔ پیش کرتا ہوں غالب بھائی بطور خاص، ملاحظہ فرمائیں۔ آپ اپنے لیے تالیاں بجوا لیتے ہیں، جب ہم لوگوں کے لیے بجتی ہیں تو آپ خاموش بیٹھ جاتے ہیں۔ پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ہم غریبوں پر ترس کھاؤ ذرا اے رہبرو، ہم غریبوں پر ترس کھاؤ ذرا اے رہبرو، روشنی کے واسطے ہم کو جلانا چھوڑ دو، روشنی کے واسطے ہم کو جلانا چھوڑ دو، کب تلک کھیلو گے ہولی، فکر مہنگائی کے شعلوں کو بجھانے کی کرو، تم ہمارے دیش کو لندن بنانا چھوڑ دو، تم ہمارے دیش کو لندن بنانا چھوڑ دو، تم ہمارے دیش کو لندن بنانا چھوڑ دو، اس گلستان کہ ہزاروں شاہ رخ و سلمان پر۔ اب آ گیا بھائی، بہت شکریہ بھائی۔ ثانیہ مرزا نے شعیب ملک سے شادی کر کے ہندوستان میں رہنے والے تمام نوجوانوں کے منہ پر تماچا مارا ہے۔ میں یہاں سے 4 مصرے پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ اس گلستان کے ہزاروں شاہ رخ و سلمان پر ہنس رہے ہیں آج سارے لوگ ہندوستان پر، ثانیہ شعیب پہ کیسے کس لیے تو مر گئی، مر رہی ہے ساری دنیا یوسف و عرفان پر، مر رہی۔ بہت بہت شکریہ حضرات۔ دوستو، میں جب پیکھی گاؤں میں حاضر ہوا تو یہاں کی مسجد دیکھ کر جو بھی نئی نئی تعمیر ہوئی ہے میرا دل خوش ہو گیا۔ چاہتا ہوں کہ 4 مصرے ستار بھائی، آپ نے ابھی تک ہار نہیں پہنایا ہے، 4 مصرے پڑھتا ہوں آپ کی مسجد کے لیے،
अगर आपको बतौर खास इंशाअल्लाह जीत चार मिसरे पेश कर रहा हूँ दोस्तों, मुलादा फरमाएं। मस्जिद की तरफ पैर तुम्हारा जो बढ़ेगा, तुम्हारा जो बढ़ेगा, दावा है मेरा रंग इबादत का चढ़ेगा, इबादत का चढ़ेगा। सोचो तो सही मोमिनो मस्जिद में नमाज़ें, सोचो तो सही मोमिनो मस्जिद में नमाज़ें, जब तुम न पढ़ोगे तो भला कौन पढ़ेगा, जब तुम न पढ़ोगे तो भला कौन पढ़ेगा। बहुत शुक्रिया। जब तुम न पढ़ोगे तो भला कौन पढ़ेगा, भला कौन पढ़े। हाँ पेश करता हूँ, हाजिर करता हूँ। मस्जिद की तरफ पैर तुम्हारा जो बढ़ेगा, दावा है मेरा रंग इबादत का चढ़ेगा, इबादत का चढ़ेगा। सोचो तो सही मोमिनो मस्जिद में नमाज़ें, जब तुम न पढ़ोगे तो भला कौन पढ़ेगा, जब तुम न पढ़ोगे तो भला कौन पढ़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया हज़रात, आपने अपने मोहब्बतों का सबूत पेश किया। दोस्तों मैं 3 साल से यहाँ आ रहा हूँ और ये समझता हूँ कि ये मदरसे का मुशायरा है और हाजी अब्दुल सत्तार खान साहब बड़े मुत्तकी परहेज़गार आदमी हैं, इसलिए मैंने अभी तक कोई रोमांटिक गज़ल नहीं पढ़ी यहाँ पर। लेकिन आज वसीम रामपुरी साहब ने बहुत अच्छा माहौल पैदा किया। मैं हाजी अब्दुल सत्तार खान साहब की मौजूदगी ये पढ़ना चाहता हूँ मुझसे पहले यहाँ। हाँ तमाम लोग जितने लोग तशरीफ़ रखते हैं वही पढ़ता हूँ। अब नौजवान दोस्त जितने यहाँ तशरीफ़ रखते हैं मेरे साथ जुड़ जाएं। सारी सारी रात जगाना छोड़ दिया। तालियां बजा दे नौजवान दोस्त हमारे जितने भी। सारी सारी रात जगाना छोड़ दिया, सारी सारी रात जगाना छोड़ दिया, सारी सारी रात जगाना छोड़ दिया। तुमने क्यों ख्वाबों में आना छोड़ दिया, तुमने क्यों ख्वाबों में, तुमने क्यों ख्वाबों में आना छोड़ दिया। दोस्तों एक बहुत नाजुक सा शेर पेश कर रहा हूँ, अगर आपके सर से भी गुजर जाए तो आप तालियां बजा दीजिए। पूछ रही है, पूछ रही है, पूछ रही है आकर मौजे साहिल से, पूछ रही है आकर मौजे साहिल से, पूछ रही है आकर मौजे साहिल से। उसने क्यों पनघट पर आना छोड़ दिया, उसने क्यों पनघट पर आना छोड़ दिया, उसने क्यों पनघट पर आना छोड़ दिया। शोख लबों पर, शोख लबों पर रंग तबस्सुम क्यों आखिर, शोख लबों पर रंग तबस्सुम क्यों आखिर, शोख लबों पर रंग तबस्सुम क्यों आखिर। क्या तुमने अब दिल को दुखाना छोड़ दिया, क्या तुमने अब दिल को दुखाना छोड़ दिया, तुमने
अब दिल को दुखाना छोड़ दिया। क्या तुमने बहुत अच्छा शेर है यार, बहुत अच्छा शेर है भाई। क्या तुमने अब दिल को दुखाना छोड़ दिया। क्या तुमने अब दिल को दुखाना छोड़ दिया। दोस्तों, मोहब्बतों के साथ ये आखिरी शेर भी मुरादा फरमा लें। जब से हकीकत सामने आई ख्वाबों की, जब से हकीकत सामने आई ख्वाबों की, जब से हकीकत सामने आई ख्वाबों की, तस्वीरों से दिल बहलाना छोड़ दिया। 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 आखिरी शेर पेश कर रहा हूं, बतौर खास मुरादा फरमाएं। क्या तुमने तस्वीरों से दिल बहलाना छोड़ दिया। हर दिन इसके पागलपन से तंग आकर, हर दिन इसके पागलपन से तंग आकर, हर दिन इसके पागलपन से तंग आकर, मैंने इस दिल को समझाना छोड़ दिया। समझाना छोड़ दिया। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।